नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह युहिब्बु मकारिमल अख़लाक़ व यबग़ुज़ु सफ़साफ़हा औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। इमाम मुहतरम उलमाए किराम व मुनसिफ़ीन इज़ाम और दुमा मुहतरमिन आज़िज़ानो दे ईमान पुनर मनवर खल्गो ज़बता सितनन दे हुस्न अखलाक मुबारकी वसो खबरी वकम दाउनवान खुदेर वसीदा इहाता यबदो मुख्तसर वक्त की मुश्किल अदा खजुबा ये वसो अहम मवाक़े में नज़र वाचवम अज़ीज़ानो हुस्न अखलाक चिश्ते आई हुकूकुल्लाह व हुकूकुल इबाद सारा सारा अदा कवलो सारा सारा लगुनाहों जी बच के दल होता हुस्न अखलाक वयल कीजी शमाइल तिरमिज़ी के दे हुस्न अखलाक दरी औसाफ बयान शवी दे बस्तुल वजही उड़न तंदी बांधे खपल जिंदगी तेरवल हुस्न अखलाक दा बदलुल मारूफ खपल कुव्वत ताकत दिजान बनेकी कारों के खर्च कवल होता सर्फ कवल होता हुस्न अखलाक वयल कीजी कफुल अदा लगुनाहों जी बच के दाता हुस्न अखलाक वयल कीजिए। माँ मुहतरमिन आज़िज़ानो मौदिता से खूब पैगम्बर मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा मदीने जानान मौदिता से दिस्तर गोतोर मौदिता से दिजड़ तकोर मदीने जानान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याई माता पटूलू के दुनिया व आखिरत के ज़ात करीबा व महबूबा का सड़ाईदा सिदचा अखलाक रूही अज़ीज़ानो दिखा अखलाक व मालिक सड़ाई सिदा खालिकुम ग्रांदा व मखलूकुम ग्रांदा। हजरत उसामा बिन शुरैक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई यौरस यवसो सादा खलक आरबियान रालल लगरान महबूबा जी पुख्तन वकरला से महबूबा मुख्तखाइस्ता यौ बेहतर अमल रावखया समु यको ग्रान महबूब उर्तोल स्तास उलाड़सिया फल अखलाक मरोख किया बल सड़ाई राल होया पुख्तना जिन वकड़ला द्री वारे सलोर वारे दा पुख्तना जिन वकड़ला से महबूबा दिन चिश्त आई ग्रान महबूब मदीने जानान सलोर सरवारिदा जवाब वर कोया दिन खा अखलाक को तैयारी अज़ीज़ानो ग्रान महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई दिचास खा अखलाक नदी बद अखलाक सड़ाई से सुमरम ने कामल न हो की इबादत न हो की ये अल्लाह रब्बुल इज्जत बनिस बांधे दा टोल बेकार दे दा टोल बेफायदा दे और सहाबा कराम ग्रान नबी जी पुख्ता न वकड़ा होगा पैगंबरा ये उकिल की ये वखजदा अगद इस पे इबादत के दुबरा से रोजे ने से होयो खसलत पदे किस्ता दा बद अखलाक डेर दा बद जबान दा ग्रान महबूब और तौल सदा खज जहन्नमी दा दा खज दोज़खी दा मालूम मसला सोक बद अखलाक ही कदई काइमुल लैल जोड़ से साइमुन नहार जोड़ से वो अखलाक के रोग नहीं या अल्लाह पनिस बांधे तोल इबादत न दे दो काबिल कबूल नहीं दे बेकार दे बेफायदा दे इमाम अज़ीज़ानो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी सहाबाए किराम पुख्तनो वकड़ला से गिरान महबूबा आया कि अखलाक को बगैर जन्नत तशोक तलाशी गिरान महबूब तौल वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला यदखुलुल जन्नत इल्ला हुस्नुल अखलाक कसम में पीर ज़ाती इस वक़्त जन्नत नशे दाखिले दलाई सिवाय दिखो अखलाक को लखल। इमाम मुहतरमिन व अज़ीज़ानो रब्बे लम यज़ल शिकल ईमान और कुफर पैदा कोया नो ईमान तौल अल्लाह माता कुव्वत ताकत अपने सिपका अल्लाह तौल वरजमा ता खा अखलाक दरकड़ल खा अखलाक को मित कवि कड़ले कुफर तौल अल्लाह मातुम कुव्वत अपने सिपका नो गरा अल्लाह रब्बुल इज्जत तौल उलाड़ सतात में बद अखलाक दरकड़ल दे ईमान अलामत खा अखलाक दे जो कुफर और बेदीनी अलामत बद अखलाक दे। अज़ीज़ानो नन मुग बजान की सरंगा अखलाक रावलू मुग सरंगा दिखा अखलाक को मालिकान जोड़ सो रब्बे लम यज़ल कुर्बान सम तो कुरान के ग्रान महबूब जिक्र कोया मुक्तादी अखलाक को तरीका राव कोला लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह
اسوۃ حسنہ. اے بندگانو اتاش لپارا دگران محبوب زندگی اسوہ حسنہ خائستہ گلدستہ دا. راشی دگران محبوب قدم باندھی قدم کیک دیا گران محبوب لاری تا مخرواڑا ہوئی اللہ بتا سے خائستہ اخلاق کو مانے مزین کی. دماغ سانو گران محبوب اخلاق چشے ول اللہ یا وانک لعلی خلق عظیم. گران محبوبہ تا تا اللہ رب العزت اخلاق عظیمت رب نصیب کردے دے. اخلاق عظیمت چشے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی فتحت المدینہ بالاخلاق. مدینہ با اخلاق کو باندې فتح شوی دا. حضرت انس یائی ما لشکالا گران محبوب مدینہ جانان په خدمت کی تیر کړل. یو ورځ می گران محبوب په مخ باندې تر شټند می نه دلیدلې په مخ باندې می د غصې اثرات نه دلیدلې. گران محبوب بلار تیر دویا کجی په غند پیا چویا دو درې ورځې هغه کجی په گران محبوب باندې غند نور واچویا. گران محبوب پختنی تورلو چې هغه کزه مریض ولا گران محبوب پختنه وکړه. دا د گران محبوب اخلاق ول طائف ته چکلا گران محبوب تبلیغ ور وړیا یو دومره وښویا د سر له وختانو چې د خو ترنکانو پوری وینو کې له هولو هان شویا رنگین شویا. گران محبوب شهران نه د ورته کړي دعای او توکړه. دا د گران محبوب اخلاق ول حضرت عائشہ پختنه جن وکړه دا د خلق تکلیفونه درکې گران محبوب قربان شم دا تاسم زکیت کی خپل زمانو ته مرزقیا. گران محبوب ورته ویل فأحب أن أكون كريما مغلوبا ولا أحب أن أكون لئيما غالبا. دماغ جانو مختف کار شمو گران محبوب یو طریقہ بزان کے راخپل کو اور زان پہ قربان کو بیا با اللہ رب العزت مو دخا اخلاق و مالکان جوڑ کے اور دی جنت مستحق کو جوڑ کے رب العالمین جل جل دعا سے اول ماتا بیتا ستا دخا اخلاق و سر زینت رب نصیب کے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ.